रखो जो आले सुन्नत दे नारे हैं ने। अख दी ठंडक दिल दा चैन, अख दी ठंडक दिल दा चैन, क्योंकि हसन दे फैसले नाल भी कलेजे ठंड पैंदी है, हुसैन दे फैसले नाल भी कलेजे ठंड पैंदी है। तो खैर दो बात अर्ज करना चाहना है। फिर मैंने पहले अर्ज किया है कि सबील लगाना बिल्कुल जायज़ है। मैं रिपीट इस वजह तो कर रहे हैं क्योंकि कोई पता नहीं होता वीडियो बन जाए तो बाद विच यार लोग अपनी मर्जी नाल क्लिप कित्थों कटते हैं, क्लिप कट कट के उम्मत विच फितने पैदा कर देते। तो मैं फिर कह रहे हैं सबील लगाना जायज़ है, लेकिन किधरे भी नहीं लिखिया बस दुध सोडे दी सबील होवे, किधरे भी नहीं लिखिया शरबत की सबील होवे, रूह अफजा होवे, शिकंजवी होवे या सरदाई की सबील होवे, या तुसां गन्ने दा और रो लगवानी है सबील दे तौर पे, किधरे भी नहीं लिखिया। सबील है प्यास बुझाण दा नाम और सादे पानी नाल बुझ जाती है। जेड़ा खर्चा दुध सोडे ते आना है ना वो बचा लवो, और महल्ले दे दुकानदार कोल जाके पुछो बा किसी बेवा दा उधार ते नहीं रहिंदा, किसी गरीब दा उधार ते नहीं रहिंदा। वो आखे हाँ एक बेवा है जिदा पुत्र कमान वाला कोई नहीं, वो खुद भी नहीं कमांदी, खामन ते कबर विच लेट गया है, या गरीब है बीमार है उहदे कोल देण जोगे पैसे को नहीं। क्या मेरे कोल जे सबीले हुसैन है मैं उहदे विचों गरीबां दा कर्जा उतार देना है। खुदा दी कसमें इस तरीके नाल जेड़ी सबील मेरा हुसैन कबूल करेगा वो दुध सोडे वाली कबूल नहीं होवेगी। लेकिन की करिए असां दुध सोडा ला के फिर फोटो भी तो बनवाने ने ना, सानू तो इन्हां चीज़ों ने मार दिता है। असां फिर लाइव चलाते ने दुध सोडे दियां सबीलां, फिर चंद बंदे बैठे होंदे ने कुर्सियां ते लत चाड़ के 50,000 इन्हें दिते है, 60,000 उन्हें दिता है, 1 लाख उन्हें दिता है। अजीब मिजाज बन गया यार। जो तरीका अहले बैत दा है उसनू अपनाओ। आओ मैं तुहानू दसदा है, हजरत इमाम बाकर फरमांदे ने अद्धी राती मैं कई बारी अब्बा जी का बिस्तर देखिया, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अपने बिस्तर ते नहीं सन होंदे, मैं परेशान अब्बा जी किधर जाते ने। फरमांदे ने एक राती फिर ना मैं लेट तो गया मगर सोया नहीं, मैं देखदा रहा अब्बा जी रोज़ राती जाते किधर ने। जदों अद्धी रात होई ना तो अब्बा जी उठे, 2 रकत नफल पढ़े, फिर एक बोरी सी वो उठा के कंधे ते रखी जान लगे। तो मैंने कहा अब्बा जी किधर जा रहे हो? फरमाया पुत्र तू आराम कर, मदीने विच 100 गरीब घर ने जिन्हां दा कमान वाला कोई नहीं। मैं छोटियां छोटियां थैलियां बनाइया ने, मैं दरवाजे दे करीब जाके ना उन्हां दी दीवार तो अंदर सुट के आ जाना है। हर थैली ते लिखिया है तुहाडा रिज़्क इस्तेमाल करो, तो मैं उन्हां दे घरां विच पहुंचा के आना है। और कमाल बात है हाफिज अबू नुआइम लिखदे ने जिन्हां घरां विच रिज़्क जांदा है ना उन्हां देण वाले दी शक्ल नहीं वेखी होई, उन्होंने घरों में जो पैसे पिया सटदा उन्हें शक्ल नहीं वेखी, और देण वाले ने भी कदी गरीब नूं सामने खड़ा करके उन्होंने पैसे नहीं दिते। बस ये निज़ाम चलता रहा है। इमाम बाकर कहते ने मैं खड़ा हो गया, मैंने अर्ज की अब्बा जी जवान पुत्र घर बैठा है और तुसी जा रहे हो, बोरी मैनू दियो मैं जाके ना दे आना है। फरमाया पुत्र बह जा, तैनू बोरी दिती ते गरीब का नाम ही दसना पवेगा। मैं नहीं चाहता जिदे घर का चुल्हा मेरे तावन नाल चलदा है उहदा नाम मेरे पुत्र नू भी पता होवे। किधरे कल तेनू बाजार मिले ते तू नाज करें बा इदा चुल्हा ते साडे पैसे नाल चलदा नहीं, पैसा वो पिया देंदा है, मैनू ते सिर्फ उन्हें सबब बनाया होया है। तो यो तरीका सी, लेकिन असी उस तरीके नू भुल गए। नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दी सुन्नत क्या है? आओ तुहानू मैं एक वाकया सुनावां। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आप मदीना पाक दी गली च जा रहे हैं। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने गली दा मोड़ कटिया। हुजूर ने देखिया दीवार नाल एक छोटी जी बच्ची टेक लगा के बैठी है और घुटनियां ते सर रख के ना रो रही है। घुटने उन्हें खड़े किए हुए ने टेक लगा के और घुटनियां ते सर रख के रो रही है। हुजूर दे कदम रुक गए। रोंदी अखां नूं हासे वंडण वाला रसूल बच्ची दे सर ते हथ रखिया, उन्हें सर चुक के वेखिया सरकार खड़े ने तो खड़ी हो गई। आका ने फरमाया बेटा कौन है ते क्यों पे रोनी है? रो के कहती है आका मैं आप दे फलां सहाबी दी कनीज़ हाँ, लौंडी हाँ, उन्होंने मैनू 2 दिरहम दिते सन कि आटा लैके आ।
میں آٹا لین واسطے نکلی, بچیاں کھیلتی جا رہی ساں, مینوں یاد نہیں کہ درم کتھے گر گئے نے, مینوں یاد نہیں کہ درم کتھے گر گئے نے. آقا مالک میرا سخت بڑا ہے, میں گھر جاواں گی نہ آٹا ہوئے گا نہ پیسے ہون گے تے اج مار بڑی پینی ہے. امام الانبیاء نے نا سر تے ہاتھ رکھ کے فرمایا بیٹی رو نہیں, میں آ گیا تینوں کو نہیں مارے گا. آقا کریم نے بچی نو پکڑیا اور اپنے نال ایک دکان تے لے گئے. حضور نے 2 درم دا آٹا لے کے دیتا, اور آٹا لے کے تو فرماندے نے چل بیٹا اپنے گھر چلی جا. رو کے کہندی ہے یا رسول اللہ مار تے پھر بھی پوے گی. فرمایا کیوں؟ آقا ہون مال اس وجہ تو پینی ہے کہ مالک کہے گا دیر نال کیوں آئی ہیں. میں بڑی دیر دی اتھے رو رہی ساں. رحمت للعالمین نبی دا کردار دیکھو. حضور نے وہ ہاتھ وچوں تھیلا پکڑ کے نہ اپنے کندھے تے رکھ لیا. فرمایا چل تیے نالے تینوں چھڑے آواں نالے تیری سفارش کرے آواں. میرے بھائیو ذرا دیکھو ایک کون کہہ رہی ہے جدے واسطے عرش دیاں گلیاں سجدیاں نے, جدے واسطے جنت سجائی جاندی ہے, جو تمام نبیاں دا امام ہے, جو تمام رسولاں دا امام ہے, جو اشارہ کرے تے چند دا کلیجہ چر دیندا ہے, جو حکم کرے تے ڈوبیا سورج واپس آ جاندا ہے, جدے اشاریاں تے زمانہ رقص پیا کردا ہے. وہ آقا فرماندے نے چل بیٹا میں تینوں چھوڑے آواں. بچی کہندی آقا بوری تے مینوں دے دیو. فرمایا نہیں تیے مینوں ہی چان دے. آقا کریم نے او آٹے دا تھیلا پکڑیا ہوئے, اپنے صحابی دے گھر آئے, دروازے تے دستک دیتی. یہ واقعہ کافی لمبا ہے, کچھ پہلے بھی سی کچھ بعد وچ بھی ہے. میں صرف ایک چھوٹی جی بات, ایک چھوٹا جا سبق عرض کرنا چاہنا ہے. دستک دیتی تو صحابی باہر نکلے. او بھائی او دی خوشی دا کی عالم ہوندا ہے جیڑا بوہ کھولے تے اگے پیر کھلوتا ہوئے, تے اس دی خوشی دا کی عالم ہوئے گا جیڑا بوہ کھولے تے اگے کملی والا کھلوتا ہوئے. یا رسول اللہ تسی میرے دروازے تے آقا حکم فرماندے میں آ جاندہ. آقا نے فرمایا میرا کوئی اپنا کام نہیں سی, اے تیری لونڈی ہے؟ جی آقا. فرمایا انہوں ذرا دیر ہو گئی ہے, کھیل رہی سی, تو یہ کہندی ہے کہ میں دیر نال جاواں تو مالک سخت ہے. میں صرف اتنا کہنا آیا ہے کہ اگر رب نے تینوں ادھا مالک بنایا ہے تو غلامہ تے ظلم نہیں کیتی دا, بس انہوں ماری نہیں. میں کہہ رہے ہیں انہوں ماری نہیں. صحابی نے ہاتھ جوڑ کے عرض کیتی یا رسول اللہ اتنا نکاح جیا کم سی اور اتنا بڑا سفارشی لے کے آئیے. تو آڈے کہنتے تے رب جہنمیاں نو جنت بھیج دینا ہے. آقا اتنا نکاح جیا کم کہ صرف ماری نہیں, اے بات کہنی اسی تے تو انہوں لے کے آئیے. یا رسول اللہ مارنا تے دور دی گل ہے, تساں دے بارش گل کر دیتی ہے, میں انہوں غلامی چو آزاد کر رہے ہیں. اے میری غلام نہیں, میری لونڈی نہیں, میں آزاد کر دیتا ہے, تسی آ گئے ہو, تساں سفارش کیتی ہے. امام الانبیاء دی اکھاں وچ موٹے موٹے آنسو آ گئے. حضور نے فرمایا اللہ تینوں اجر دے وے, لیکن نہ ایدی ماں نہ ایدہ باپ تو خرید کے لے آندی. یہ چھوٹی جی بچی آزاد ہو گئی ہے, ان جاوے گی کتھے, ایدہ کیڑا کارے کیڑا رشتہ دارے, تو منڈی تو خرید کے لے کے آئے ہیں. عرض کردہ آقا آزاد تے کر دیتی ہے, اجازت دیو تے میں تی بنا کے نہ رکھ لوں. امام الانبیاء نے فرمایا میرا رب تنو اجر ہی بڑا دے گا اگر تو بیٹی بڑھا کے رکھ لوں. یا رسول اللہ بس آج تو بعد میری تھی ہے, ہونے میرے دل دی رانی ہے, ہونے نو اوئی کپڑا ملے گا جو میریاں بیٹیاں پاندیاں نے, او خوراک ملے گی جو میریاں بیٹیاں کھاندیاں نے, ایسا بسترہ ملے گا جیسا بسترہ میری بیٹیاں نو میرے بچیاں نو ملیا ہو ہے. آقا اے میری بیٹی ہے. حضور نے نا بچی دے سر تے ہاتھ رکھیا, فرمایا بیٹا ہون تو راضی ہیں, ہون میں جا سکتا ہوں. اے بیٹا ہون تو راضی ہیں, ہون میں جا سکتا ہے. بچی نبی پاک دے قدمہ تے گر گئی, رو کے کہندی ہے آقا میں غریب بس دعائی دے سکدیاں, صدا وصدا روے تیرا دوارا یا رسول اللہ, صدا
ਵਸਦਾ ਰਵੇ ਤੇਰਾ ਦਵਾਰਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਜਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਯਾ रसूल अल्लाह। तो हुजूर नाल ताल्लुक ऐसा रखो जो नबी दा हुक्म है उसनू मन लो। असी नबी दा नाम लै रहे हैं, नबी दा मिलाद मना रहे हैं, लेकिन नबी दी मनन वास्ते तैयार नहीं। तो दूसरा पैगाम यह है कि हुजूर दे बन जाओ जो नबी बन जाता है। देख लो पूरी दुनिया में देख लो कि जिथे जिथे भी कोई हुजूर दा गुलाम है ना, जूंदा ते तां भी इज्जतां ने, कब्र भी चला जाए तो तां भी इज्जतां ने। वक़्त दा हुक्मरान उन्हें ना नबी दी गुस्ताखा नू मुल्क तो नसाण वास्ते बड़ी मदद कीती सी। हुक्मरान है सी, अमेरिका दियां यारियां ते उन्होंने बड़ा मान सी, पर अज ना अंदर पिया सड़दा है। ते जिस बाबे नू वो कहंदा सी ना कल अदम हो गया है, उस बाबे दे नारे ते अज भी पे वजदे ने। खादम रज़वी नू ते अज भी सलाम पे होंदे ने, मगर खुद ओ लोग अज जिल्लत दियां गहराइयां विच गिरे होए ने। आओ जरा खादम रज़वी कोलों पुछदे हां, जिहदा मुखालफ एक थानेदार हो जावे उहदा चलना मुश्किल हो जाए। तेरी मुखालफत ते पूरी दुनिया दा कुफर पिया करदा सी, तेरे नारे फिर किवें पे वजदे ने? उर्स तेरा फिर भी हो रहा है, 1.5 करोड़ बंदे तेरा जनाजा भी पड़े है। वजह की है? आखे वजह सिर्फ एक है, या नबी सब करम है तुम्हारा, ये जो वारे न्यारे हुए हैं, अब कमी का तस्वुर भी कैसा, जब से मंगते तुम्हारे हुए हैं। इससे बहुत कुछ किया जा सकता है। मैं तीसरी चीज वाला रहे हैं। तीसरी चीज है कुरान दी तिलावत, कुरान नाल अपना ताल्लुक। अज साडा कुरान नाल ताल्लुक तकरीबन खत्म हो चुका है। इत्थे कितने लोग ने कि जो कुरान नू समझ के पढ़ते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, अफला यतदब्बरून अल कुरान अम अला कुलूबिन अकफालुहा। तुसी कुरान ते गौर क्यों नहीं करते? किधरे दिलां नू ताले तो नहीं लगे? कुरान समझण दी कोशिश ही नहीं की जा रही। मसलन कुरान पाक दे अंदर एक छोटा जिहा हुक्म है मेरे रब दा। वैसे तो कुरान सारे ही मेरे रब दे हुक्मां नाल भरिया होया है ना, लेकिन एक छोटा जिहा हुक्म है, जरा उसनू समझण दी कोशिश करना। अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, फस्ताबिकुल खैरात, फस्ताबिकुल खैरात। इदा सादा जिहा माना यह है, अल्लाह फरमांदा है नेकियां विच मुकाबला करके एक दूजे तो अगे बढ़ो। नेकी विच मुकाबला करो, एक दूजे नाल अगे बढ़ना तो नेकी विच बढ़ो। लेकिन मैं और आप ना नेकी दा मुकाबला नहीं पे करते। कई संगी होणगे जेड़ा कहंदे होणगे, यार जेड़ी नवीं फिल्म आई ना, जेड़ा पहले वेखिया वो जित जाएगा। पर कोई ये जिहा बंदा भी तो होना चाहिए जेड़ा आखे जेड़ा तहज्जुद दे वक्त मस्जिद जाके खोल के साफ करेगा वो जित गया। लेकिन असी नेकी दा मुकाबला नहीं करते। पता जे नेकी दा मुकाबला किसनू किया जाता है और नेकियां विच अगे किस तरह बढ़िया जाता है और नेकी दा जज्बा किसनू किया जाता है। बगदाद दा बाजार है, कारोबारी जिंदगी अपने उरूज ते है। इर्द गिर्द तो लोग आए ने सामान खरीदन वास्ते। एक दुकानदार कहता है कि मेरी दुकान ते एक खातून आई जिन्हें फटी हुई चादर, पुरानी ते मैली चादर दी बुक्कल मारी है। उहदे हाथ विच एक पित्तल दी देचकी है ते मेरी दुकान ते आके कहती है, बेटा मैं बेवा भी हाँ, गरीब भी हाँ। एक मेरा बेटा है जो शदीद बीमार है,
حکیم نو جا کے چیک کرایا ہے تو حکیم نے جو نسخہ لکھ کے دیتا ہے نا وہ 6 درم دا پیا بندا ہے۔ میں بیوہ بھی ہاں، غریب بھی ہاں، بیٹا وہ بھی بیمار ہے، کمان والا کوئی نہیں، تو میں بھیک نہیں منگ دی، میں اپنے گھر تو ایک دیچکی لے کے آئی ہاں، اگر یہ 6 درم دی میرے کولو خرید لے تو میرے بیٹے دی دوائی بن جائے گی۔ دکاندار کہندا ہے کہ بی بی تیری دیچکی زیادہ تو زیادہ 3 درم دی ہے، 6 درم اس دے میں نہیں دے سکتا کیونکہ اتنے دی ہے نہیں۔ تو خاتون نے کیا 3 درم دیچکی دی قیمت لا دے، 3 درم میرے تے ترس کھا کے میں نو دے دے، میرا بیٹا بیماری نال پریشان ہے، موت دے قریب ہے، اگر تو 3 درم ترس کھا کے اللہ واسطے دے دے میں گا تو میرے بیٹے دی دوائی بن جائے گی، میں بڑیاں دعاواں دیاں گی۔ کہنے لگا بی بی میں نہ ترس کھا کے صرف 1 درم زیادہ دے سکتا ہے، 4 درم دے دیاں گا، دیچکی میں نو دے دیو۔ خاتون کہندی ہے میں 2 درم کدے کولو منگاں گی کیونکہ میرے کول واپسی دی امید کوئی نہیں، اور میں نو 2 درم کسے نے ادھارے بھی نہیں دینے، چل دیچکی میں نو دے، میں اور دکاندارہ نو دکھانی ہاں شاید کسے نو ترس آ جائے، کوئی رحم کھا کے دیچکی خرید لوے 6 درم دی۔ دکاندار کہندا ہے میں اپنے نوکر نو کیا تو دکان تے بے اور میں دے نال جانا ہے، اگر زیادہ قیمت نہ لگی تو پھر 4 درم دی میں ہی خرید لواں گا۔ ہن جس دکان تے جاندی ہے ہر دکاندار دیچکی دیکھ کے نا، کیونکہ مجبور نو دیکھ کے ساڑھے لوگ فائدہ اٹھا دینے، کسے نے کیا 2 درم، کسے نے کیا 1 درم، کسے نے کیا 3 درم، بس 3 درم تو زیادہ کوئی اگے گئے ہی نہیں، وہ روندی رہی، اپنی مجبوری دستی رہی کہ 6 درم دوائی دے پیسے نے۔ ہر دکان تو باہر نکل دی ہے تے آنسو زیادہ تیز ہو جاندے نے، بچے دی فکر اور زیادہ بڑھ جاندی ہے، اور میں کہنا ہے 4 درم لے لے اور دیچکی میں نو دے دے۔ وہ کہندی ہے اے دکان رہ گئی ہے، اے رہ گئی ہے، حتیٰ کہ آخری دکان تے پہنچ گئے، پیچھے سارا بازار پھرے آئیے۔ آخری دکاندار نو جا کے جدوں ساری گل دسی، اس نے رونا دیکھیا، لفظ محسوس کیتے، دیچکی پکڑ کے کہندا ہے میں ذرا چیک کر لواں، چیک کیتی، چیک کر کے کہندا ہے بی بی دیچکی بہت اعلیٰ لے کے آئے ہو، قیمت تھوڑی پہ دس دے ہو، کیا 25 درم لے کے تے دیچکی میں نو دے دے ہوگے؟ 5 درم دی میں نو دے دے ہوگے؟ خاتون خود منہ کہہ رہی ہے 6 درم، جدوں سنیا نا 5 درم تو رو کے کہندی ہے ویرا تو 6 دی لینی ہے، لے لے 5 کہہ کے مذاق نہ کر، میں نو بھی پتہ ہے یہ دیچکی 5 درمہ دی نہیں، مذاق نہ کر۔ انہیں جواب دین دی بجائے تجوری کھولی، 5 درم گن کے باہر نکالے، کہندہ بی بی مذاق نہیں کردہ، پیسے پکڑو جاؤ اپنے بچے دی دوائی دا انتظام کرو۔ 5 درم انہیں چکے، دعاواں دین دی چلی گئی۔ وہ دکاندار پہلا جنہیں 4 درم قیمت لائی سی نا، اس دکاندار وال ویک کے کہندہ تیرا دماغ تو خراب نہیں، 6 درم وہ منہ مانگ رہی سی، تو 6 درم دے کے دیچکی لے لیندہ وہ بڑی خوش جاندی، تو 5 درم کس چیز دی قیمت لائیے؟ وہ دکاندار کہندہ میرے بھائی 3 درم تو زیادہ اس دیچکی دی قیمت نہیں، ایک کہندہ پھر 5 درم کس چیز دی قیمت لگائیے؟ اور وہ کہ کہندہ ہے تسی دیچکی ویدے رہے ہو، میں او دے بیندے آنسو دیکھدا رہے ہیں، میں او دے لفظہ میں چھپیا درد محسوس کردہ رہے ہیں، تسی 4 درم او دی دیچکی دا مول لایا ہے، میں 5 درم دیاں رب دیاں رحمتاں خریدیاں نے، میں اپنے رب دے کرم نال سودا کیتا ہے، تو ویکھیا نہیں ہو کتنی دعاواں دے کے جا رہی سی، تو دیکھیا نہیں ہو کتنی مطمئن ہو کے جا رہی سی، اگر 6 درم دی دوائی نال آرام نہ آیا وہ اطمینان وچ ہوے گی اجے 19 درم میرے کول اور باقی نے، وہ بچے واسطے اچھا فروٹ خریدے گی، اچھا کھانا لے کے جائے گی۔ نادان تسی صرف دیچکی تے نظر رکھی، میں او دے بیتے آنسواں نو دیکھیا ہے، اور لفظاں میں چھپے درد اگر محسوس ہو جان تو انسان مقام انسانیت پا جاندہ ہے۔
اسی کسی دے لفظاں دے چھپے درد محسوس نہیں کردے، کسی دی جو درد پری کہانی ہے۔ اور پتہ جی اسی کتنے ظالم ہو گئے ہوں کہ ڈرامے دا سین ویک کے روندے ہاں اور غریب رشتہ دار دی گل سن کے کہنے ہاں ڈرامہ پیا کر دے، حقیقت نو ڈرامہ سمجھ بیٹھے ہاں اور ڈرامیاں نو حقیقت سمجھ بیٹھے ہاں۔ تو قرآن پاک دا ایک ایک حکم اس نو تسلیم کرو، اس تے عمل کرو۔ اور آخری بات جو بہت قابل توجہ ہے اس موجودہ دور وچ، ماں باپ دی خدمت۔ اگر ماں باپ راضی نہیں نا تو پلے ککھ بھی نہیں جیراندا۔ دیکھو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضور نے فرمایا کہ کوئی مشکل آ جائے، کوئی پریشانی آ جائے، رستے کوئی رکاوٹ آ جائے، آقا فرماندے نے دو چیزاں میں دسنا کم کر لوے ہو تے تواڈیاں پریشانیاں مک جان گیاں۔ آقا او کی فرمایا پہلے نمبر تے صدقہ کرے ہو، صدقہ بلاواں ٹال دے۔ دوسرے نمبر تے فرمایا ماں باپ کو لو دعا کرائیو، ماں باپ ہاتھ چک دین تے اللہ مشکلاں دور کر دیں دے۔ میں ان بات سمجھان واسطے عرض کر رہے ہیں، تنقید نہیں کر رہے ہیں، سمجھان واسطے عرض کر رہے ہیں۔ ماں باپ گھر بیٹھے ہوندے نے اور بندے نو مشکل آ گئی ہے تے بندہ جناب پہلے تے 5000 گڈی دا پٹرول ساڑ دے، پھر پیراں کول چلا جاندے، پھر اتھے 5000 ہور ہاتھ وچ رکھ کے کہندہ جی میرے واسطے دعا کرو بڑی مشکل ہے۔ او بھائی کدی جیڑا 5000 اتھے ادب نال دیتے ہی نہ ہاتھ تے رکھ کے تے ماں پیو نو انج دے کے کہندہ ذرا میرے واسطے دعا کرو تے بڑی جلدی مشکلاں دور ہو جانیاں سن۔ جیڑا پیر گھر بیٹھا ہے تو دی قدر ہی نہیں کیتی۔ جیڑا پیر، میں یہ نہیں کہہ رہا درباراں تے جانا پیراں کول جانا جائز نہیں، جائز ہے، لیکن اگر ایک گھر والے پیر ناراض نے تو پھر باہر والے پیر کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے۔ میاں صاحب فرماندے نے ماں منی تے رب منایا، پہلا مرشد مائی، مائی باج محمد بخشا، راضی نہیں خدائی۔ تو ماں باپ دی خدمت، ماں باپ دا ادب، ماں باپ دا پیار۔ اور میرے بھائیو انہاں ہستیاں دا کیا مقام ہوئے گا کہ جنہاں دے بارے میرے نبی فرماندے نے خالی ویکھ کے خوش ہو جا رب حج دا ثواب عطا کر دیندہ ہے۔ تو ماں باپ دے نال اپنا جو رشتہ ہے ادب والا، عقیدت والا، اس نو مضبوط کرو۔ ساڑھے ہاں بہت زیادہ پریشانیاں ہیں۔ آج ماں باپ واسطے ٹائم نہیں، یاراں واسطے ٹائم ہے۔ اور پھر جدوں ماں باپ نہیں رہندے تو کل تے نا صفا فروٹاں نال پر جاندیاں نے، چیلم تے دیگاں چڑھ جاندیاں نے۔ میرے دادا جی رحمت اللہ علیہ ایک بات فرماندے سن کل تے جدوں فروٹاں نال صفا پریاں ہوندیاں نے تے باپ دی روح یقیناً ویک کے کہندی ہوئے گی ظالمہ کدی اس فروٹ وچوں ایک ڈلی چھل کے اپنے ہاتھ نال مینوں کھلاندا ہوندا روز تے میں کتنیاں دعاواں تینوں دیندا۔ لیکن اتھے ماں باپ جوندے نے، کوئی ادب نہیں، کوئی احترام نہیں، کوئی مقام نہیں، کوئی عزت نہیں، اور مردے جان تو پھر دکھلاوے واسطے دیگاں بھی پک جاندیاں نے۔ تو زندہ ماں باپ دی قدر کرو۔ ساڑھے ہاں حالات اتنے بگڑ گئے نے، بس میں آخری ایک بات عرض کر کے گفتگو ختم کر رہے ہیں۔ میں نو جیڑا ٹائم ملے ہے میں اس تو پہلے اپنی گفتگو ختم کر دیاں گا۔ کراچی دے اندر ایک ڈاکٹر سائیکالوجسٹ وہ اپنا ایک واقعہ لکھ دینے، بڑی توجہ نال سماعت کریو۔ کہندے نے کہ میں سائیکی مریضاں دا، دماغی مریضاں دا، جو پاگل پن دا شکار ایسے مریضاں دا علاج کرنا ہے۔ ایک دفعہ میرے کول ایک آدمی نو لے آیا گیا، عمر کافی سی، ایک پاسی اونا دے ڈرائیور نے پکڑے ہے، ایک پاس اونا دی بیوی نے پکڑے ہے، اور دی حالت ہے کہ روئی جا رہے ہے، روئی جا رہے ہے۔ وہ دی بیوی کہندی ہے کہ ڈاکٹر صاحب پیسے دی فکر نہ کرے ہو، اسی نہ پانی دی طرح بہا دیاں گے، صرف بندہ ٹھیک ہونا چاہیے۔
ਮੈਂ ਉਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਸ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਛੋੜ ਦਿਓ, ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਤਰੀਕਾ ਇਲਾਜ ਹੈ, ਮੈਂ ਐਸੇ ਮਰੀਜ਼ ਨਾਲ ਤਨਹਾਈ ਵਿੱਚ ਬਾਤ ਕਰਦਾ, तो तुसी चले जाओ, ड्राइवर तुहाडा बाहर गड्डी च इंतजार करे। मैं उसनू ना अपना खास जो कमरा बनाया सी मरीज़ां नाल गुफ्तगू करन दा, उत्थे जाके कुर्सी ते बिठा दिता और मैंने कहा कि जनाब तुहानू अपनी जिंदगी जितनी याद है पिछे 4 दिन 10 दिन जितनी 2-4 साल जितनी भी तुहाडे ज़हन विच अपनी जिंदगी है वो मेरे नाल शेयर करो, मैनू दसो तुहाडे मामलात कैसे गुजरे। मेरी बात सुन के तो वो कहने लगा डॉक्टर मैं पागल नहीं हाँ, मेरे को अज तक किसी पूछिया ही नहीं कि तेरी इस रोन का पिछे सबब क्या है, तू परेशान क्यों है, मामलात क्या ने। तो मैं क्या दसो ना जी, जिंदगी विच तुहानू की मुसीबत आई, की परेशानी आई, किस वजह तो ये मामलात बिगड़े और लोग तुहानू पागल कहने लग पे। कहने लगा डॉक्टर फिर सुनो, मैं बिल्कुल छोटा जिहा सा तो मेरे वालद दा विसाल हो गया, मैं अपने वालद दा चेहरा मैनू याद नहीं, मैं माँ बाप दी पहली औलाद सा, मेरी वालदा जवान भी सी खूबसूरत भी सी, इद्दत पूरी हो गई तो कई रिश्ते दे पैगाम आए, लेकिन माँ ने कहा कि अगर मैं निकाह कर लिया तो बच्चा रुल जाएगा। मेरे चाचियां ने कहा फिर साढ़े को आ जाओ, माँ ने कहा नहीं, मामिया ने कहा साढ़े घर आ जाओ, माँ ने कहा नहीं, मैं नहीं चाहती कि कल मेरा बच्चा बड़ा होवे ते चाचे कहन तू साढ़े टुकड़ियां ते पले हैं, मामे कहन तू साढ़े टुकड़ियां ते पले हैं, मैं अपने बच्चे नू आप पालांगी। घर तो अपना है सी और साड़ी मां मेरी मां ने ना फिर लोगों दे बर्तन धोने शुरू कर दिते, किसी का एहसान कबूल ना किया, मेहनत की थी। फिर मैं थोड़ा थोड़ा बड़ा होया, मैं स्कूल तक पहुंचया, जदों मेरे खर्चे बढ़े तो मां दी मजदूरी बढ़ गई, जूं जूं अगे खर्चे बढ़ते गए उदी मेहनत बढ़ती गई, 2-4 काम और घरां दे लै ले, किधरे कपड़े धोंदी है, किधरे मालिशां करदी है, किधरे सफाइयां करदी है, किधरे खाने पकांदी है। मेरी मां ने ना बड़ी मेहनत नाल मैनू यूनिवर्सिटी तक पहुंचाया, फिर मैं आला पोजीशन हासिल की थी, एक कंपनी च मैनू आला नौकरी मिल गई, मैं शहर आया, पैसा अच्छा खासा आन लग पिया, 2-3 साल गुजरे, मैंने एक मकान ले लिया, मैं अपनी वालदा नू लैके शहर आ गया। एक मैं सा, एक मेरी मां सी, जिंदगी बड़े प्यार नाल गुजर रही सी। मैं जिस फैक्ट्री च काम करता सा उत्थे मेरी कुलीक लड़की सी, उहदे नाल दिल ला बैठा, मैं शादी दा किया, उन्हें किया कोर्ट मैरिज करांगे, मैं राजी हो गया, असा कोर्ट मैरिज कर लई। मैं बीवी नू लैके घर आया तो मेरी मां ने वेख के किया पुत्रा बड़े चा सन, तैनू दूल्हा बनावांगी, मैं तेरे वास्ते बर्तन लोगों दे धोते, कपड़े धोते, मजदूरियां कीतियां, पर अगर तू इंज राजी है ना तो मैं भी खुश हाँ। मां फिर भी खामोश हो गई। फिर मेरे बच्चे होए, मां नू पिछली उम्र खिडौने मिल गए, हुण बेटे भी बड़े ने, मां बहुत बुढ़ी हो गई है, हुण खांसी है, जिस्म विच तकलीफ है, बीमार है, हुण सहारे बगैर चल नहीं सकती। हुण जदों राती खंघदी है ना तो मेरी बीवी दी नींद खराब होंदी है, हुण जदों राती खंघदी है तो मेरे बच्चे डिस्टर्ब होंदे ने। एक दिन मेरी बीवी कहन लगी कि तेरी वालदा बीमार है, तू भी दफ्तर मैं भी दफ्तर, बच्चे स्कूल, कोई उहदी देखभाल नहीं कर सकता, तो कराची ओल्ड पीपल होम बने, तेरी मां नू उत्थे छोड़े आने आ, उत्थे अच्छी देखभाल होवेगी। उन्हें बात इस तरह की थी कि मैं भी राजी हो गया। मैं डरदियां मां नू कहा अम्मा तेरी सेहत की खातर मैं चाहना है कि तैनू ओल्ड पीपल होम छोड़े आवां। तो मां ने सिर्फ इतना पूछा कि मैनू उत्थे छड़ के तू खुश रवेगा। तो मैं कहा अम्मा मैं तो खुशी नाल कह रहा। तो मां ने कहा फिर चुक मेरा थैला और मैनू छड़ आ, तू खुश है तो पिछे गल ही कोई नहीं। मैं अपनी मां नू छोड़ आया ओल्ड पीपल होम। मैं रोज़ाना शाम नू जांदा सा, मगर हुण घर दूर हो गया है ना, फिर एक वक्त आया कि 2 दिनों का फासला, फिर हफ्ते का फासला। डॉक्टर हुण पिछले एक ऐसा वक्त आया कि मैं 5 महीने हो गए अपनी मां नू मिलन ना जा सकिया, हालांकि वो इसे शहर विच ही रहिंदी है।
ਐਤਵਾਰ ਦਾ ਦਿਨ ਸੀ और मैंने अज फैसला किया कि इतना वक्त हो गया, 5 महीने गुजर गए ने, मैं अज मां नूं मिलन जाना है। मैं तैयार होकर बाहर निकलिया तो मैनू नहीं सी पता कि मेरे बेटे ने ड्राइविंग सीख ली है। वो ड्राइविंग सीट ते बैठा सी और मैनू कहंदा पापा बैठो मैं तुहानू छोड़ आवां। मैं कहा कित्थे? कहंदा ओल्ड पीपल होम। डॉक्टर मैं जदों पुत्र दी जुबान ते सुनिया ना ओल्ड पीपल होम तो मैं सर पकड़ के बह गया कि मैं अपनी औलाद नूं उस जगह का ना सिखा बैठा जिथे बुढ़िया नूं छोड़िया जांदा है। मैं अपने पैर ते जो कुल्हाड़ी मारी है उहदा दर्द महसूस होने लग पिया। मैं जो बीज बोया सी वो फसल हुण सर कटदी नज़र आने लग पई कि मेरी औलाद नूं पता है कि बुढ़े हो जान ते उन्हां नूं ओल्ड पीपल होम में छोड़ी दै। मैं जल्दी नाल बच्चे नूं पकड़ के बाहर निकालिया। मैं गड्डी च बह के दरवाज़ा बंद करके मुकद्दर ते रोना शुरू कर दिता। मैं इन्हां दी गल्लां चाह के मां नूं छोड़ आया। मैं किसी नर्स दी तनख्वाह लगा देंदा और रोज़ाना आके मेरी वालदा नूं देखदी खिदमत करदी। मैं फैसला कर लिया अज मां नूं मिलन नहीं जाना, अज मां नूं लैण जाना है। हुण मैं घर लैके आवांगा, मैं बच्चियां सामने वो मां दे पैर दबावांगा, खुद मां नूं खिलावांगा, मैं मां दी खिदमत करांगा। हुण मां चलेगी तो फिर लाठी नहीं पकड़ेगी, हुण मेरे कंधे दा सहारा लैके चलेगी। औलाद नूं पता चले मां बाप दी खिदमत किस तरह करनी है। डॉक्टर मैं गड्डी स्टार्ट ही कर रहा सा, मेरे मोबाइल दी बेल बजी। फोन चुकिया तो ओल्ड पीपल होम तो फोन सी कि बड़े इंतज़ार किए तुहाडी मां ने, मगर कुछ देर पहले तुहाडा राह वेखदी वेखदी तुहाडी मां इस दुनिया तो चली गई। दसो आओगे या असी दफन कर दईए। ए डॉक्टर मेरे हाथ चो मोबाइल गिर गया क्योंकि मैं तौबा दे सारे दरवाजे बंद कर बैठा सा। मैं ये सोच के रोंदा रहना है उन्हें आखिरी वेले मेरा राह कितना तकिया होवेगा। जिस पुत्र पिछे उन्हें जवानी गाली, जिस बेटे पिछे उन्हें लोगों के बर्तन धोते, उस पुत्र वास्ते कितना इंतजार किया होवेगा कि उदी चोली च मैं सिर रख के आखिरी हिचकी ले सका और मैं अपनी मां को जा भी ना सकिया। डॉक्टर रोण दी वजह यह है मैनू हर वक्त मां दी आवाज करना चाहती रहती है, पुत्र दस तू खुश है कि नहीं। हर वक्त मां दा चेहरा अखां सामने रहता है। डॉक्टर कोई ऐसी दवाई दे मैं मां नू भुल जावां, मैं उदी आवाज ना सुन सका। डॉक्टर कहंदा मैं कहा तुसी कल आना, मैं दवाई दे देंगा, मसला मैं बुझ लिया है। मैं टेबल ते पई गड्डी दी चाबी चुकी। कहंदा अज दवाई क्यों नहीं दियोगे? मैं कहा नहीं कल देंगा। तेरी गल सुन के सोचिया कि किधरे मेरी तौबा दा दरवाजा बंद ना हो जाए। कराची च 2 कनालां दी कोठी है मगर मैं कोई ऐसा कमरा नहीं बना सकिया जिदे च मां नू रख सका। वो छोटे भाई नाल गिरा रहती है। मैं सोचिया इस तो पहले कि मैं भी आखां कि मां किधर चली गई, मैं मां नू लैके आवां, क्योंकि तेरी गल सुन के समझ आया है फुल्लां नाल कोठियां नहीं समझदियां, मां प्यो दे बुढ़ापे नाल ज्यादा सोहणियां लगदियां ने। जिथे मां बाप दियां दुआवां होण उत्थे ज्यादा रहमतां वसदियां ने। ये 4 चीज़ां अपना लवो, तुहाडी दुनिया भी इज्जत वाली बन जाएगी, तुहाडी आखिरत भी इज्जत वाली बन जाएगी। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।